ख्याल में जितना काम यहाँ लाहौर में करने की ज़रूरत है वो शायद बाकी पाकिस्तान में इतना काम करने की ज़रूरत ना हो। और इस शहर में एक सारे तबकात की नुमाइंदगी है, मगर अफसोस के साथ कि जो भी हुकूमत में आते हैं वो सिर्फ़ हमारा इशराफिया को एक स्मॉल पोर्शन हमारा जो पॉपुलेशन है उनका नुमाइंदगी करते हैं और अवाम के मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं देते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर तबका का नुमाइंदगी करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी में फ़र्क नहीं देखती। हम बराबरी की इस सियासत में यकीन रखते हैं और जो हमने हमारा अवामी मुआशी मुआहिदा जो 10 नुकात पे मबनी है वो हमारा मंशूर है इस इलेक्शन के लिए। और हम समझते हैं कि अगर हम उन 10 नुकाते पे पूरे उतरेंगे तो हम ना सिर्फ महंगाई का मुकाबला कर सकेंगे, ना सिर्फ बेरोज़गारी और गुर्बत का मुकाबला कर सकेंगे, मगर हम अपने अवाम के जो मसाइल है उनका हल निकाल सकेंगे। और इस ख्वाहिश में हम चाहते हैं, इस जिद्दोजहद में हम आपके साथ चाहते हैं, आपकी सपोर्ट चाहते हैं, ताकि इंशाअल्लाह ताला हम कामयाब हो और इन तमाम मसले के मुकाबला कर सकें। आराम से एक एक करके आप। एक करारदाद पास हुई है इलेक्शन मुलतवी करने के हवाले से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 8 फरवरी के इलेक्शन के लिए क्या इक़दाम उठा सकते हैं उस करारदाद? देखो, इलेक्शन कमीशन ने स्केड्यूल ऐलान किया है। फरवरी 8 को इलेक्शंस हो रहे हैं। बड़े सेनेट से करारदाद आप पास करवा दे, अक़वाम मुत्तहिदा से करारदाद पास करवा दे, OIC से करारदाद पास करवा दे। इलेक्शंस तो फरवरी 8 पे होंगे। जस्टिस फाइज ईसा साहब ने कहा है कि पत्थर में लिखा हुआ है कि फरवरी 8 पे इलेक्शंस होंगे। तो मेरा ख्याल में हम सब जस्टिस फाइज ईसा साहब के इस बात पे एतमाद करते हैं। हम तो कहते हैं कि कदर बराए काजी साहब हम आपके साथ हैं। इंशाअल्लाह ताला इलेक्शंस होंगे, पाकिस्तान के अवाम को वो मौका मिलेगा कि वो अपना वोट का हक इस्तेमाल करके वो अपने ही हुकूमत बनाएं। फिर उनकी मर्ज़ी जो भी पाकिस्तान के अवाम का फ़ैसला है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कबूल करेगी। हम समझते हैं कि पाकिस्तान के अवाम को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चांस देना चाहिए कि हम इन तमाम मसाइल का मुकाबला कर सकें। ये बताइएगा कि आपने अभी NA-127 का दौरा भी किया है, लोगों से मिले भी हैं, और आपने एक सबसे पहले डिमांड की थी लेवल प्लेइंग फील्ड की। और इस वक्त जो आप सूरत हाल देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि पीपल्स पार्टी इंतखाबात में हिस्सा ले रही है, लेवल प्लेइंग फील्ड मिल गई है या अभी बाकी मिली? देखिए, जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक स्पेशल कॉन्टेक्स्ट है, जब भी हमने इलेक्शंस लड़े हैं तो मुश्किलात का सामना करना पड़े हैं। आजकल कोई सियासी जमात एतराज़ कर रहे हैं कि कैंडिडेट्स जो हैं वो नाअहल किए गए हैं, मगर 2013 के इलेक्शंस में इससे ज़्यादा कैंडिडेट्स नाअहल हुए हैं। तो हम समझते हैं कि ये तो हमारा एक बहुत ही पुराना मुतालबा है कि हम चाहते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस इस मुल्क में किया जाए। मगर इस वक्त मेरा फोकस अपना मंशूर पे है, अपने 10 पॉइंट्स पे हैं, और हम लेवल प्लेइंग फील्ड का या दूसरी चीज़ों का शिकायतें नहीं कर रहे हैं। हम अवाम पे भरोसा रखते हैं, अवाम पे एतमाद करते हैं, और उम्मीद ये है कि इंशाअल्लाह ताला अवाम हमारे साथ देंगे और फरवरी 8 पे हम जीतेंगे। देखो, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस शहर में हमारा जमात को बनाया गया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इसी शहर लाहौर को चुना था जब वो 1986 में पाकिस्तान वापस आ रही थी। इसी पंजाब में कायद अवाम शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद हुआ। इसी पंजाब में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई। इसी लाहौर के कोट लखपत पे मेरे पार्टी के क़यादत, मेरे पार्टी के कारकुन को गिरफ्तार किया। इसी लाहौर शहर के कारकुनों ने अपने आप को जलाया एहतजाजन जब शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को सज़ाए मौत का, वो जुडिशल मर्डर का
سزا ملا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی حق ہے کہ ہم لاہور پہ اپنا کلیم ڈالیں. ماضی میں عامرانہ قوتوں نے، جنرل ضیاء الحق نے، جنرل حمید گل نے اور مختلف غیر سیاسی لوگوں نے ہم پہ مختلف سیاسی جماعتیں مسلط کیے اور ایک سازش کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن سے لے کے قیادت تک قتل کر کے پاکستان پیپلز پارٹی کو اس صوبے سے آؤٹ کرنے کی کوشش تو کیا گیا. تو میرا مقصد یہ ہے لاہور سے لڑنے کے لیے تاکہ پورا پاکستان کو، پورا دنیا کو یہ پیغام جائے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس لاہور کو نہ صرف اون کرتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ لاہور ہمارا ہے. اور میں اب اپنا سیاسی سفر اگر شروع کر رہا ہوں تو اسی شہر سے شروع کر رہا ہوں. جیت ہار اللہ تعالیٰ کی ہاتھ میں ہوتا ہے، مگر ہم مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی جماعت کے وہ رشتہ جو اس صوبے کے عوام کے ساتھ تھے، اس شہر کے عوام کے ساتھ تھے، ہم وہ رشتہ واپس لے کر آنا چاہتے ہیں، قائم کرنا چاہتے ہیں اور جوڑنا چاہتے ہیں. اچھا بلاول صاحب یہ بتائیے گا 2008 سے لے کر 13 تک وفاق میں آپ کی حکومت ہوئی، لاہوریوں کے لیے اس وفاق کی جانب سے کیا سہولت ہوئی؟ دیکھو جہاں تک 2008 سے لے کے 13 تک میں تو آکسفورڈ یونیورسٹی میں تھا اور میں اپنا پڑھائی حاصل کر رہا تھا، مگر جو حکومت اس وقت میں تھا، اگر آپ 2008 سے لے کے 2013 تک کا حکومت کا کارکردگی 2013 سے لے کے 2018 تک اور 2018 سے لے کے اب تک کا کارکردگی کو کمپیئر کریں، چاہے وہ معاشی پالیسیز ہو، چاہے وہ غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے پالیسیز ہو، چاہے وہ پسماندہ طبقے اقلیتوں کو نمائندگی حقوق دینے کی بات ہو، چاہے وہ صوبے کو اختیار دینے کی بات ہو، تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اس دور کی حکومت نے کیا تھا. اگر پنجاب کو اپنے وسائل ملیں، اگر اس شہر میں شہباز شریف صاحب وہ اپنا کام کر سکیں تو صرف اس لیے کہ ہم نے NFC ایوارڈ کے مطابق ان کو وہ وسائل دیے جو تاریخ میں کسی وزیر اعلیٰ کے پاس نہیں تھا. وہ وسائل دیے، وہ اختیار دیے جو ان کے پاس نہیں تھا. مگر افسوس میرا یہ ہے کہ جو پنجاب کا غریب ہے، جو پنجاب کا عام آدمی ہے، جو لاہور کا محنت کش ہے، جو قصور کا کسان ہے، جو اس صوبے کے نوجوان، جو اس صوبے کے طالب علم ہیں، ان کا نمائندگی نہیں کیا گیا. ہمارا اشرافیہ کا نمائندگی کیا گیا، ہمارا انڈسٹریز کا نمائندگی کیا گیا، ہمارا کاروباری طبقہ کا نمائندگی کیا گیا ہوگا، مگر اس شہر کے عوام کی نمائندگی پچھلی 3 حکومتوں نے جو اس صوبے میں موجود تھے ان کو نمائندگی نہیں کر رہے تھے. میں چاہتا ہوں کہ مسن عوام کی نمائندگی کریں اور میرا حق ہے کہ میں یہ سیاسی لڑائی لڑے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سیاسی جدوجہد میں ہم کامیاب ہوں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے یہ ثابت کیا ہے جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بنا ہے کہ ہم اپنا منشور پہ عمل درآمد کرتے ہیں. دوسرے سیاسی جماعتیں الیکشنز میں وعدے کرتے ہیں اور حکومت میں آ کے کچھ اور کرتے ہیں، مگر 2007 میں ہم نے ایک شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے ایک منشور دیا اور ہم نے اس منشور پہ عمل درآمد کیا، چاہے وہ 18ویں ترمیم ہو، چاہے وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو. یہ تمام جو ہمارے وعدے تھے اس منشور کے مطابق even though we didn't have a majority ہم نے وہ وعدے پورے کیے ہیں. میں نے جو وعدے صوبے سندھ میں کیے ہیں، چاہے وہ صحت کے شعبے کے حوالے سے ہو یا حال ہی میں جب ہمارے سیلاب ہوا تھا جو میں نے وہاں سلامتین متاثرین سے وعدے کیے تھے، وہ اب وعدے پورے ہوتے جا رہے ہیں. ہم نے جو 10 نکاتی ایجنڈا دیا ہے جس میں ہم نے کسانوں سے وعدہ کیا ہے، مزدوروں سے وعدہ کیا ہے، نوجوانوں سے وعدہ کیا ہے، شہریوں سے ان کی تنخواہ میں اضافہ سے لے کے ان کے 300 یونٹ بجلی کا وعدہ کیا ہے. اس وعدے کے پیچھے ہمارا
प्लान भी मौजूद है, हमारा फाइनेंसिंग भी मौजूद है। और आपने जो उससे पहले सवाल किया कि पीपल्स पार्टी का हुकूमत में आना, अगर पीपल्स पार्टी हुकूमत में आके इस 10 नुकाती जो प्रोग्राम है उस पर अमल दरामद होगा तो ज़रूर पाकिस्तान के अवाम को फ़ायदा होगा। हम सिर्फ हुकूमत अपने लिए नहीं, अपने लिए इख्तियार हासिल करने के लिए नहीं, अगर आप हमें दूसरी सियासी जमातों से कंपेयर करें तो मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ ताकि मैं अपने मंशूर पे अमल दरामद करूँ। नून लीग इलेक्शन लड़ रही है ताकि उनका कायद जेल से बच जाए, और पीटीआई भी इलेक्शन लड़ रही है ताकि उनका कायद जेल से बच जाए। उनके ज़ाती एक एजेंडा है, मेरा एक अवामी एजेंडा है। कल सेनेट का इजलास बुला के वो करारदाद मंजूर पेश कर दी, उस बुलाने का मकसद क्या था? क्या अब तमाम बातें मुस्तक़िल तौर पर दोबारा सेनेट का इजलास बुला रही हैं? आप सेनेट वालों से पूछे इस सेनेट के इजलास के बारे में। मैंने ना 8 फरवरी का कहा था ना पत्थर का लकीर। ये दोनों बातें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस काइस फैज़ीसा ने कहा है, और मैं उन पर ना सिर्फ भरोसा करता हूँ, मैं समझता हूँ कि वो अपना ऑर्डर पर अमल दरामद करेगा। थैंक यू सो मच, आपका बहुत शुक्रिया सर। जी नाज़रीन, तव्हांखे ॿुधायूं पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करे रहियो हो, जिन चवणो त पीपी आवाम जी नुमाइंदगी कंदी आहे। इलेक्शन हर हालत में थींदी, आवाम खे मौक़ो मिलंदो पंहिंजे वोट जो हक़ इस्तेमाल करे। एक सवाल जे जवाब में पीपी चेयरमैन जो चवणु हुयो त लाहौर असांजो आहे, ऐं पंहिंजो सियासी सफ़र हिन शहर खां शुरू कयां पियो।